बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, सबसे बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान अपने इक़्तिदार की 5 साला मुद्दत पूरी करेंगे। मरियम नवाज़ की जानिब से हैरान कुन दावा क्यों किया गया और 4 मार्च को रावलपिंडी से एक बड़ी खबर है। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन जनाब इससे पहले आपको ये बताएंगे कि सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से तरमीम शुदा पीका एक्ट 2016 जारी कर दिया गया है। जी बिल्कुल, तरमीमी आर्डिनेंस के मुताबिक किसी भी फर्द के तशख्खुस पर, उसके खिलाफ झूठी खबर देने पर, उस पर इल्ज़ामात झूठे लगाने पर हमले जो है उसमें कैद 3 साल से बढ़ाकर 5 साल की जा रही है। और आर्डिनेंस के मुताबिक शिकायत दर्ज करने वाला मुतासरा अफरीक इसका नुमाइंदा या गार्डियन भी हो सकता है। और तरमीमी आर्डिनेंस के मुताबिक शख्स की तारीफ में कोई भी कंपनी, एसोसिएशन, इदारा या अथॉरिटी भी शामिल हैं। कल हमने तफसीलात आपके सामने रखी थी इसी हवाले से कि अदलिया और फौज के ऊपर भी जो है वो इस किस्म की उनके खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा करने, झूठी उनके खिलाफ खबरें देने, फेक न्यूज़ फैलाने के हवाले से भी हुकूमत कवानीन सामने लेकर आ रही है। और अहम तरीन मामला यह है कि इस पर ख़ास मखसूस मुलाजम साफ़ियों की जानिब से, मखसूस हलकों की जानिब से, नून लीग की जानिब से, पीपल्स पार्टी की जानिब से एतराज़ात हैं। वो ये एतराज़ात क्यों कर रहे हैं, इसकी तफसीलात भी आपको बताते हैं, लेकिन पहले इस कानून को समझना ज़रूरी है। इससे पहले कि हम इस खबर की तफसीलात में जाएं कि इमरान खान के 5 साला अपने इक़्तिदार की मुद्दत पूरी होने के हवाले से क्या बड़ी खबर है, और आपको यह बताएं कि मरियम नवाज के हैरान कुन दावे के पीछे क्या बात है। पिंडी के हवाले से 4 मार्च को बड़ी खबर क्या है, लेकिन पहले यह जान लें जनाब कि ये जो कानून है फेक न्यूज़ के हवाले से, इसके मुतल्लिक क्या फरमा रहे हैं फ़रोग नसीम, जिन्होंने ये आर्डिनेंस तैयार करने में बुनियादी और अहम तरीन किरदार अदा किया। और फिर उन सवालों के जवाब देंगे कि आखिर चंद मखसूस हलकों को इस कानून से तकलीफ क्यों है। फेक न्यूज़ देने का जुर्म नाकाबिले ज़मानत होगा। जी बिल्कुल, ऐसा कहना है फ़रोग नसीम का। वाकई वज़ीर कानून ने कहा कि पीका और इलेक्शन एक्ट में तरमीम के आर्डिनेंस जारी कर दिए गए हैं। पीका तरमीम के तहत फेक न्यूज़ देने का जुर्म नाकाबिले ज़मानत होगा। उन्होंने कहा कि पीका एक्ट के हवाले से जो आर्डिनेंस है उन्होंने तैयार किया, जबकि इलेक्शन के हवाले से जो आर्डिनेंस है वो तैयार किया है बाबर अवान ने। और मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि मीडिया तनकीद करना चाहता है तो ज़रूर करे, मीडिया का हक है, लेकिन फेक न्यूज़ नहीं होनी चाहिए। कुछ लोग मुल्क में हिजानी कैफियत पैदा करना चाहते हैं। फेक न्यूज़ का खात्मा करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आर्डिनेंस से मुतल्लिक कि उसकी सज़ा जो है वो 2 साल की जगह वहाँ पर 5 साल की सज़ा मुकर्रर की जाए। फ़रोग नसीम ने यह भी बताया कि 6 महीने में ट्रायल मुकम्मल होगा। 6 महीने में ट्रायल मुकम्मल नहीं होता तो हाई कोर्ट मुतलका जज से वजाहत ले सकेगी, और जज हाई कोर्ट को मुतमिन नहीं कर सका तो उसके खिलाफ भी एक्शन होगा। और पीका आर्डिनेंस की ड्राफ्टिंग उन्होंने की है और इलेक्शन एक्ट वाला आर्डिनेंस बाबर अवान ने बनाया है। उन्होंने कहा कि क्या हम नहीं चाहते कि गलत खबर अब नहीं होनी चाहिए। मुआशरे की बुनियाद अगर झूठ पर हो तो फिर कैसा मुआशरा बनेगा। जदीद दौर में मीडिया की बड़ी अहमियत है, मीडिया रियासत का चौथा सतून है, लेकिन ये आर्डिनेंस मीडिया पर किसी कदगन से मुतल्लिक नहीं है। आप बिल्कुल खुलकर खबरें दें, किसी भी हवाले से आपके पास सबूत हैं तो आप सबूतों के साथ सामने लाएं, चाहे अपने ज़राए के हवाले से खबर दें, लेकिन फिर अगर उसके अंदर कुछ इस किस्म की चीज़ हो जिसमें आपके पास सबूत ना हो, या वो खबर झूठी हो, या किसी के ऊपर बेजा इल्ज़ामात लगाए गए हों, किसी की शोहरत को दागदार करने की कोशिश की गई हो, किसी की निजी ज़िंदगी के अंदर मुदाखलत की गई हो, तो ये पूरी दुनिया में कानून है। और इस हवाले से मीडिया की इन खबरों के ऊपर कार्रवाई भी होती रहती है और तमाम तर मिसालें हमारे सामने आती हैं कि कई ऐसी खबरें जिन पर लोगों को पाकिस्तान में सजाएं नहीं हुई, वो बरतानवी अदालतों में गए तो वहाँ सर से जो है वो उन जिन लोगों के मुतालिक झूठा प्रोपेगेंडा किया गया उनको उन अदालतों से इंसाफ मिला और उन्होंने यहाँ पर ढंढोरा भी पीटा। और इसमें कई मीडिया के इदारे भी शामिल हैं कि उन्होंने बड़ी बगलें बजाएंगे, वो बाहर ये केस जीत गए हैं। तो फिर पाकिस्तान में अगर फेक न्यूज़ के खिलाफ हम ये कानून ला रहे हैं तो उसमें बाज़ लोगों को क्या मसला है। उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान से मुतल्लिक झूठी खबरों में भारत का भी बड़ा हाथ है। मजीद उन्होंने ये कहा कि ये कानून उन लोगों के लिए है जो पब्लिक ऑफिस होल्डर या सेलिब्रिटी हैं। ये एक्ट आइन से मुतसादम नहीं है। चीफ जस्टिस गुलजार के खिलाफ गंदी जुबान इस्तेमाल की गई, खातून अव्वल से मुतल्लिक तलाक की खबरें चलाई गई। उनका यह भी कहना है कि HRCP ऐसा नहीं कह सकता क्योंकि ह्यूमन राइट कमीशन ने एतराज़ किया, PFUJ ने एतराज़ किया, मैंने एक ट्वीट भी किया है, वो भी आपके सामने रखते हैं कि फेक न्यूज़, क्या HRCP ये कहना चाह रहा है कि फेक न्यूज़ होनी चाहिए? कानून सबके लिए है। आइन में कहीं भी दिखा दें कि फेक न्यूज़ ठीक है,
اگر پیپلز پارٹی نے اس قانون کو مسترد کر دیا ہے تو کیا وہ چاہتے ہیں کہ فیک نیوز ہو؟ اور نون لیگ بھی کیا اسی قسم کے معاملات کے اوپر چلنا چاہتی ہے؟ تو دوستو معاملہ کچھ یوں ہے کہ اس کے بعد مریم نواز کا ایک حیران کن دعویٰ جو ہے وہ سامنے آیا۔ وہ حیران کن دعویٰ کیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ وہ فرماتی ہیں کہ حکومتی قوانین عمران اینڈ کمپنی کے خلاف استعمال ہوں گے۔ انتہائی حیران کن دعویٰ ان کا سامنے آیا۔ انہوں نے کہا کہ بظاہر یہ قوانین جو ہیں وہ الیکشن ایکٹ ترمیم سے متعلق اور جو پیکا قوانین ہیں یہ وہ میڈیا اور اپوزیشن کے خلاف بظاہر لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے خلاف ہیں، لیکن میں یہ دعوے سے کہتی ہوں کہ یہ میڈیا اور اپوزیشن کے خلاف نہیں ہے، عمران خان اینڈ کمپنی کے خلاف استعمال ہوں گے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے ان کے حیران کن دعوے کے خلاف کہ اگر یہ قوانین عمران خان کے خلاف ہیں تو پھر انہیں کیا اعتراض ہے؟ ان سے تو انہیں فائدہ ہوگا۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کوئی پھر بعد میں یہ نہ کہے کہ میں نے بتایا نہیں تھا، میں پہلے سے آگاہ کر رہی ہوں کہ یہ عمران خان کے خلاف ہیں۔ حیران کن دعویٰ ہے جناب۔ اور دوسری جانب آپ کے سامنے وہ ہم ٹویٹ بھی رکھتے ہیں جو اس معاملے کے اوپر ہم نے کیا کہ جھوٹی خبر دینے پر سزا ہوگی۔ اس قانون پر جو ڈر رہے ہیں، جو تنقید کر رہے ہیں اور جو شور مچا رہے ہیں، ان کے لیے ایک مشورہ ہے، بس ایک کام کریں، جھوٹی خبر نہ دیں، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو ناظرین معاملہ یہ ہے کہ جو گھر کا بھیدی ہے نواز لیگ کا، اور خاص طور پہ عمران خان کی مخالفت میں سب سے آگے رہتا ہے جنگ گروپ، یعنی کہ اپنوں نے ہی لنکا ڈھا دیا ہے، ان کی جانب سے خبر سامنے آئی ہے کہ عمران خان اپنے اقتدار کی 5 سالہ مدت پوری کر رہے ہیں۔ آپ یہ جانتے ہیں کہ ان دنوں کچھ سرویز جو ہیں وہ جنگ جیو گروپ کی جانب سے سامنے آ رہے ہیں، جس میں کبھی وہ خیبر پختونخوا میں نواز شریف کی مقبولیت بڑی دکھاتے ہیں، کبھی کچھ اور بات کر دیتے ہیں۔ لیکن آج ان کی جانب سے یہ خبر سامنے آئی، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید انہوں نے بیلنس کرنے کے لیے دی، لیکن بہرحال یہ ایک بڑی خبر ہے۔ اور یہ خبر کیا بتا رہی ہے؟ جی بالکل، یہ خبر یہ بتا رہی ہے کہ وزیراعظم پاکستان عمران خان اپنی 5 سالہ اقتدار کی مدت پوری کریں گے، اور 53% پاکستانیوں نے ان کے اس خبر کے مطابق جو ہے وہ سروے کے اندر 53% پاکستانیوں نے اس بات کا اظہار کیا ہے، اس بات کا دعویٰ کیا ہے، انہیں اس بات کا یقین ہے، یعنی کہ پاکستانیوں کی نصف سے بڑی تعداد، زائد تعداد، اکثریتی تعداد، ان کا یہ خیال ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان اپنی 5 سال اقتدار کی مدت پوری کریں، اور وہ پوری کریں گے۔ دوسری جانب 30% شہریوں نے ان خدشات کا اظہار کیا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اپنی مدت شاید پوری نہ کر سکیں، اور سروے کے مطابق بلوچستان میں سب سے زیادہ 75% افراد نے وزیراعظم کی مدت مکمل ہونے کے متعلق کہا، پنجاب سے 55، سندھ سے 49، خیبر پختونخوا سے 45% جو شہری ہیں وہ وزیراعظم کی مدت مکمل ہونے سے متعلق پر امید نظر آئے بقول اس خبر کے۔ حالانکہ مجھے خیبر پختونخوا کے حوالے سے جو فگرز ہیں ان کے اوپر کچھ جو ہے وہ سوالیہ نشانات ہیں، خیر جب تفصیلات بھی سامنے آئیں گی تو آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اسی دوران ایک اور انتہائی اہم ترین اور بڑی خبر جو کہ فواد چودھری کے حوالے سے ہے، جو کہ راولپنڈی کے حوالے سے ہے، انہوں نے بھی اہم ترین اور بڑی خبر جو ہے وہ راولپنڈی کے حوالے سے بتائی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب آسٹریلیا سے 23 سال بعد ٹیسٹ سیریز ہو رہی ہے، لیکن اپوزیشن کو مروڑ اٹھ رہا ہے۔ یہ کہا فواد چودھری نے۔ انہوں نے کہا جناب کہ ٹیم 23 برس بعد آسٹریلیا کی پاکستان کھیلنے کے لیے آ رہی ہے اور ٹیسٹ سیریز کھیل رہی ہے اور بڑا موقع ہے، لیکن ایسے موقع کے اوپر کہ جب پوری پاکستانی قوم جو ہے وہ جشن منا رہی ہے کرکٹ کی بحالی کے اوپر، تو اس وقت جو چوں چوں کا مربع اپوزیشن ہے ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اپوزیشن این اس وقت جب پنڈی کے حوالے سے یہ ایک بڑی خبر ہے کہ راولپنڈی میں وہ ایک جو ہے وہ ٹیسٹ میچ ہونے جا رہا ہے، تاریخی ٹیسٹ میچ جس کی تاریخ 4 سے 8 مارچ ہے، جو کہ راولپنڈی میں کھیلا جائے گا، لیکن اسی دوران کرائے کی اپوزیشن جو ہے وہ راولپنڈی میں ایک جو ہے وہ کرائے کا شو کرنا چاہتی ہے، کرائے کا احتجاج کرنا چاہتی ہے، کرائے کا لانگ مارچ کرنا چاہتی ہے۔ اس کا کیا مطلب ہوا؟ یہ سوال ہم اپنے اس پلیٹ فارم پر پہلے بھی اٹھا چکے ہیں اور یہ کہہ چکے ہیں کہ ایک ایسے موقع کے اوپر جبکہ 23 سال بعد آسٹریلیا کی کرکٹ ٹیم پاکستان آ رہی ہے، پاکستان میں جشن کرکٹ ہے، کرکٹ بحال ہو رہا ہے، راولپنڈی میں، کراچی میں، لاہور میں میچز ہوں گے، ٹیسٹ میچز اور اس طرح ون ڈے میچز، T20 میچز، پورا ایک شیڈول ہے راولپنڈی کا، کراچی کا اور لاہور کا، لیکن اسی روٹ کا انتخاب کیا ہے پیپلز پارٹی نے، اور انہی دنوں میں وہ راولپنڈی میں لیاقت باغ میں جو ہے وہ احتجاجی جلسہ بھی کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ پاکستان کے میں کرکٹ کی بحالی کے خلاف ہے یہ اپوزیشن جماعت، یا پاکستان میں کہ جب ایسے موقع پر مہمان موجود ہوں گے تو ان کو یہ کیا میسج دینا چاہتے ہیں اور پوری دنیا کو جو ہے وہ اس حوالے سے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں۔ فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔